बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। चले जी, आज का व्लॉग हम स्टार्ट कर रहे हैं इस खूबसूरत से व्यू के साथ। मैं जा रही हूँ आज लाहौर, मेरा अल्ट्रासाउंड का रिज़ल्ट है। जैसे कि आप लोगों ने मेरी पिछली लास्ट वीडियो में देखा होगा कि हम लोग जा रहे थे अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए, तो फाइनली आज आफ्टर 2 वीक्स जो है ना मेरा रिज़ल्ट आने वाला है। तो आप सब भी दुआ कीजिएगा जो जो वीडियो को देख रहा है कि जो भी आए खैर खैरियत से जो ना रिपोर्ट आए। तो चलिए जी, चल के अब डॉक्टर से मिलते हैं। 3 बजे का मेरा टाइम है और इस दफ़ा मैं बच्चों को भी साथ लेकर आई थी, क्योंकि हम लोग सोच रहे थे कि हम लोग थोड़ा सा ना इधर उधर घूम फिर भी लेंगे अगर मौसम अच्छा हुआ तो। तो खैर चलें, चलते हैं अब। सबसे पहले हॉस्पिटल चलते हैं क्योंकि हमारा टाइम है, उसके बाद निकलते हैं। अगर हम लोग जल्दी फ्री हो गए तो फिर उसके बाद हम लोग थोड़ा सा ना जाएंगे फोर्ट्रेस जाएंगे, और वो भी आप लोगों को दिखाती हूँ कि हम लोगों ने क्या क्या वहाँ से लिया। तो चले जी, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को इंटर क्लास में देखिएगा। ਇਹਨੇ ਬਸ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਕਹਿ ਦੀਗਾ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੈ ਬਸ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਯੂ ਨੋ ਜੀ ਹਮ ਲੋਗ ਵੇਟਿੰਗ ਏਰੀਆ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈ और अभी तक पेशेंट आज कम है क्योंकि सैचुरिटी है, तो इस वजह से पेशेंट कम होते हैं। देखिए वेटिंग लिस्ट में बैठ के वेट कर रहे हैं। यहाँ नर्सिंग काउंटर है जहाँ से जो ना आवाज़ आती है, अपनी अपनी बारी के ऊपर बुलाते हैं और फिर हम अंदर चले जाते हैं। चलो जी वेट करते हैं, अभी डॉक्टर सो आए नहीं है। नहीं जी, फाइनली हम लोगों का अल्ट्रासाउंड हो गया है डन, और डॉक्टर ने तसल्ली दी है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और अब 3 मंथ्स के बाद दोबारा मेरा अल्ट्रासाउंड होगा, एक ब्लड टेस्ट है मेरा ट्यूमर मार्कर का, क्योंकि ये रूटीन के चेकअप हैं, ये तो चलते रहेंगे तकरीबन 2 साल तक तो चलते हैं। तो खैर इनको भी हम लोग कम्प्लीट करेंगे और इंशाल्लाह ताला ये रिज़ल्ट भी बिल्कुल क्लियर आएंगे। बाकी अब हम लोग वो पार्किंग एरिया उधर चलते हैं, बाकी सारी आवाम जो है ना वो पीछे पीछे आ रही है। तो चले जी, हम लोग आ गए हैं पार्किंग एरिया में और बस यहाँ से फटाफट लोड होते हैं और चलते हैं सीधा अपने हाइपर स्टार जाना है या फोर्ट्रेस जाना है, ये भी बैठ के डिसाइड करते हैं क्योंकि हम लोग जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह फारिग हो गए थे। मैं हमेशा इधर से आके ना उधर बनाती हुई थी। नहीं काफ़ी लोग आ जाते हैं। व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? अमाउंट बाबा को पूछो। बाबा कितने लोग आते होंगे मैक्सिमम? 1000 ले जी, लास्ट हम लोग आए थे फोर्ट्रेस पे और हम लोगों ने ज़्यादा शॉपिंग नहीं कर सकी थी क्योंकि जल्दी में थे हम लोगों का जो ना वो था चाय पे दावत थी हम लोगों की। अब हम दोबारा यहाँ पर आए हैं कि हम थोड़ा सा ना यहाँ पे देखते हैं, थोड़ी बहुत चेंजिंग उन्होंने की है, आपको दिखाते हैं कि क्या चेंजिंग है। बच्चे निकल के आ गए हैं। चलिए जी अंदर चलते हैं और फिर बनाते हैं वीडियो। हमारा हेलीकॉप्टर उड़ गया, अब हम लोग चलते हैं। लैंड हमें करवा दिया, अब हमें पिक करने के लिए भी दोबारा आ जाएगा। ये हम लोगों ने पापड़ लिए थे ना, बकवास तरीन पापड़ थे। ताज़ा ताज़ा सब्ज़ी। हाँ ये पम्पकिन, हाँ पम्पकिन ही है। ले जी दोबारा से आप लोगों को दिखाते हैं, ये पापड़ कोई भी ना ले, बहुत फजूल किस्म के हैं, गंदे। 119 रुपये बिल्कुल भी ज़ाया ना करें। नहीं बिल्कुल भी नहीं। कर रही हूँ ना यार, इतनी मज़ेदार खुशबुएं आ रही है ना। ये देखें, ऐसे रखूँगी ना मैं, ऐसे बना सकती हूँ। Thank you.
نہیں ویسے بھی نہیں بنانا الاؤڈ نہیں ہوتا وہاں پہ بھی نہیں بنانے دیتے الفتح میں بھی منع ہے بیک کرے گا پسند کرو کون سا ٹی وی پسند کرنا ہے منصور پسند کرو اینیورسری کے لیے کون سا ٹی وی چاہیے یہ چاہیے آپ کو چلیں یہ لے لیں گے ایسے بنتی رہے گی ویڈیو الاؤڈ نہیں ہے اس لیے جو ہمیں نا کیمرہ بند کر کے بنانی پڑ رہی ہے ایسی کوالٹی سے گزارا کریں یہ ویڈیو الاؤڈ نہیں ہے بالکل بھی بنانی امبریلاز ہیں یہاں پہ اس کے بعد بیگز ہیں ہم ادھر آئے ہوئے کیوں ہیں آپس کی بات ہے ویسے کدھر ہیں وہ لوگ ہمارا سیکشن سامنے ہے چلو نیکسٹ لو میں دیکھوں صحیح بن بھی رہی ہے کہ نہیں ہاں بن رہی ہے ہم لوگ کافی دیر کے بعد ادھر ہائپر اسٹار آئے ہیں لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جو کوالٹی پہلے ہائپر اسٹار کی تھی نا اب جو ہے نا وہ بالکل بھی نہیں ہے صرف گندی گند رہ گئی اور پرائسز کافی ہائی انہوں نے لگائی ہوئی مجھے یہ کافی دیر سے نا اس گھاس کا بہت شوق تھا گراس کا تو یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ اس کو لے لیں تو یہ مجھے فائنلی پسند آ گیا ہے کارپیٹ کی اتنی زیادہ پرائسز ہیں کہ یہ کارپیٹ جو ہے نا 1,00,000 روپے کا ہے 14,000 کا اچھا 14,000 کا آج کے برتھ ڈے پہ یہ گفٹ کر دیتے ہیں خیر ہے میں کافی دیر کے بعد ہائپر اسٹار آئی ہوں لیکن جو پہلے ہمیں چیزیں کافی مل جاتی تھیں یہاں پر اب اگر دیکھا جائے تو 3-4 سالوں میں کافی چینجنگز ہو گئی ہیں پرائسز کافی ہائی ہو گئی ہیں اور ویسے ہمارا ٹائم ویسٹ ہوا ہے آ کے کچھ خاص مزہ نہیں آیا تو چلیں جی اب گھر کی طرف چلتے ہیں ہمیں تو بالکل ہی مزہ نہیں آیا اوپر جیسا پہلے تھا ویسا کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ اب نیچے چل کے دیکھتے ہیں کہ نیچے ہمیں کیا ملتا ہے چلیں جی فائنلی ہم لوگ نکل آئے ہیں کیونکہ ہمیں کچھ خاص ملا نہیں ہے بس مجھے اپنا پسندیدہ کارپیٹ مل گیا تھا وہ میں نے فٹافٹ سے لے لیا ہے ایک دو اپنا نیل پالش لی ہے بس اب چلتے ہیں گھر سو فائنلی ہم لوگ جو ہیں اب گھر کی طرف نکل پڑے ہیں تو ابھی بس ہم لوگ 1-2 گھنٹے تک گھر بھی پہنچ جائیں گے آپ لوگ ساتھ ساتھ یہ جو نا سین چیک کریں کتنا خوبصورت ہے تو آپ لوگوں کو میں الٹرا ساؤنڈ کے بارے میں بتا دوں الحمدللہ ڈاکٹر نے کافی تسلی مجھے دی ہے کہ میرا الٹرا ساؤنڈ بالکل ٹھیک ہے تو جن جنہوں نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھا ان کا بہت بہت شکریہ ایسے مجھے آگے بھی دعاؤں میں یاد رکھے گا آپ چلیں جب گھر چلتے ہیں اور پھر گھر چل کے آپ سے ملتے ہیں جی ہم لوگ گھر آگے تھے آگے بس ہم لوگوں نے کپڑے شپڑے چینج کیے ہیں اور میں آتے سارا اپنی ڈیوٹی پہ ہوں چائے بنانے لگ پڑی ہوں کیونکہ ساروں کو چائے کی اتنی شدید قسم کی نا طلب ہو رہی ہے اور تھوڑا سا یہ ہوا کہ اماں کو نا آتے ہی تھوڑا سا بخار ہو گیا ہے سر میں درد ہے تو ان کو دوائی شوائی دیتے ہیں چائے شائے دیتے ہیں ان کو اور پھر ابھی کھانا ہم لوگوں نے کچھ بھی نہیں پکایا ہوا تو دیکھتے ہیں کہ کھانے میں کیا کرتے ہیں میں سوچ رہی ہوں کہ اس ٹائم تو میرے میں بھی ہمت نہیں ہے کہ میں جو ہے نا کچھ پکا سکوں تو میں یہ چاہ رہی ہوں کہ ہم کچھ باہر سے آڈر کر لیتے ہیں کیا آڈر کرتے ہیں وہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں سب سے پہلے ہم لوگ چائے کو انجوائے کرتے ہیں دوائی میرے ہاتھ میں بھی دوائی کھا لیں گی کیونکہ سر میں سیویئر قسم کی درد ہو رہی ہے چلیں جی پھر آپ لوگوں کے ساتھ اپ ڈیٹ کرتے ہیں کہ نیکسٹ کیا کرنا ہے تو چلیں جی ہم لوگ پیزا شیزا کھاتے ہیں اور اس کے بعد بس ریسٹ کرتے ہیں ملتے ہیں آپ لوگوں نیکسٹ بلاگ میں تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا رب رکھ